बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि मुझे और मेरी बीवी को वज़ीर आज़म इमरान खान कत्ल करवाना चाहती हैं। ये इल्ज़ामात सामने आ रहे हैं ख्वाजा आसिफ की जानिब से। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन रखेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि मरियम नवाज़ के अहम खिलाड़ी की जानिब से बिलावल और आर्मी चीफ के दरमियान जो राब्ता हुआ है, उस राब्ते पर इतराज़ात उठाए जा रहे हैं। वो इतराज़ात क्या हैं, उस हवाले से भी आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो सिंध में एक बहरान सामने आया, जो कराची में एक बहरान सामने आया कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी के बाद, और अपोजिशन जमातों की जानिब से, मुस्लिम लीग नून की जानिब से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सारा मलबा जो है वो पाकिस्तान के रियासती इदारों पर डालने की कोशिश की गई। और फिर जो मोहम्मद ज़ुबैर की जो एक ऑडियो सामने आई कि इस सारे केस में सेक्टर कमांडर कराची वो मुलविस हैं, और सारी सूरत हाल ये है कि आईजी सिंध को अगवा किया गया और उनको फिर ये उन पर दबाव डाला गया, उन पर ये प्रेशर डाला गया कि कैप्टन सफदर को गिरफ्तार किया जाए। बहरहाल इस सारी सूरत हाल के बाद आपने देखा कि सिंध पुलिस की जानिब से ये पहली मरतबा चीज़ें सामने आ रही हैं कि सिंध पुलिस ने आईजी समेत, आईजी ने जब छुट्टी की दरख्वास्त जब उन्होंने दी तो उसके बाद एक दरख्वास्तों का अंबार सामने आया कि तमाम जो नीचे की जो उनकी टीम है उन्होंने छुट्टी की दरख्वास्तें दे दी। और उसके बाद अब ये सूरत हाल है कि बिलावल जरदारी की जानिब से प्रेस ब्रीफिंग दी गई, सीएम सिंध की जानिब से प्रेस ब्रीफिंग दी गई, लेकिन सीएम सिंध से जब भी सवाल किया गया आईजी सिंध की अगवा के हवाले से तो उन्होंने इसका जवाब नहीं दिया। लेकिन बिलावल जरदारी ने अपनी प्रेस ब्रीफिंग में ये मुतालबा किया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब से और DGISI जनरल फैज़ हमीद साहब से कि आप इस सारे मामले की तहकीकात करवाएं। जिसके बाद अब सूरत हाल ये है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जानिब से बिलावल जरदारी से रब्ता किया गया, और कुछ इतलात ये भी आ रही हैं कि आईजी सिंध से भी रब्ता किया गया। जिसके बाद अब ये कहा जा रहा है कि आईजी सिंध ने 10 रोज़ के लिए जो अपनी दरख्वास्तें थी छुट्टी की वो वापस ले ली हैं, और उनकी पूरी टीम ने, और दोबारा अपनी ड्यूटियों पर वो वापस आ गए हैं। आज वज़ीर आला सिंध की जानिब से एक अहम इजलास भी बुलाया गया है 11 बजे, जिसमें तमाम अफसरान जो हैं वो शिरकत भी करेंगे। लेकिन इसमें एक चीज़ ये भी सामने आ रही है इस सारे वाक़े में कि ये जो सारा मलबा जो है ये रियासती इदारों पर डालने की कोशिश की जा रही है, पाक फ़ौज को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। तो इसमें जो सिंध हुकूमत है और मुस्लिम लीग नून ये मिलकर एक खेल खेलने की कोशिश कर रहे हैं, और एक पूरी एक प्लानिंग के साथ ये सारा मलबा जो है ये सिंध रेंजर पर डालने की कोशिश की गई। बहरहाल अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जानिब से जो कोर कमांडर कराची हैं उनको ये हिदायत जारी कर दी गई हैं कि इस सारे वाक़े की आप तहकीकात करवाएँ, और अब 10 रोज़ के लिए जो पुलिस के अफसरान हैं वो भी वापस आ चुके हैं। लेकिन अजीब बात यह है कि आप किसी भी सूबे में देखें, चाहे पंजाब हो, चाहे सिंध हो, चाहे KPK हो, चाहे बलूचिस्तान हो, वहाँ पर आपको हर आए रोज़ आपको ऐसे बेशुमार संगीन किस्म के जो जुर्म हैं वो सामने आती हैं, ऐसी ऐसी वारदातें नज़र आती हैं कि दिल दहल जाता है। लेकिन कभी आपने नहीं देखा कि कोई पुलिस का एक अफसर छुट्टी पर गया हो, किसी ने ये जिम्मेदारी ली हो और किसी ने ये कहा हो कि जी हम बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हैं, हमें हमारा मोराल जो है ये डाउन करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इस सारे वाक़े में जो सूरत हाल ये है कि कुछ क़यास रहियाँ ये भी जन्म ले रही हैं कि इस सारे मामले में जो सिंध हुकूमत है, बिलावल हाउस जो है ये इस सारे मामले में इन्वॉल्व है। बहरहाल देखते हैं कि जो तहकीकात जारी हैं उसमें क्या चीज़ें सामने आती हैं। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं कि ख्वाजा आसिफ की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। और आज ख्वाजा आसिफ साहब हम TV के प्रोग्राम में आदिल शाहज़ेब के शो में वो वहाँ पर एज मेहमान बुलाए गए थे, लेकिन उन्होंने वहाँ पर ये दावा किया अपने आदिल शाहज़ेब के प्रोग्राम में, उन्होंने ये कहा कि गुजरांवाला जलसे के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने मेरे मुखालफिन को बुलाया और उनसे ये कहा कि ख्वाजा आसिफ को फिक्स करो और उनको सबक सिखाओ, और मुझे जान से मारने की धमकियाँ दी जा रही हैं, मुझे और मेरी बीवी को कत्ल करने के हवाले से प्लानिंग की जा रही है। और उन्होंने ये अपने उस आदिल शाहज़ेब के प्रोग्राम में उन्होंने ये दावा किया है कि मेरे मुखालफिन को बुलाकर ये कहा गया है कि ख्वाजा आसिफ को फिक्स करो या उसके घर के बाहर मुजाहरा करो, और दूसरी जानब यह है कि उनको आप उन पर तशद्दुद करें, उनको आप उनके मुंह पे आप सही फेंक दें, कुछ भी कर दें, लेकिन उनको आप जो है सरेआम उनको बेइज्जत करें, उनकी बीवी को गाड़ी से निकाल के बाहर फेंक दें। तो इस किस्म की जो प्लानिंग है वो की जा रही है। लेकिन आप अंदाज़ा करें
کہ کس طریقے سے یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، کس طریقے سے یہ لوگ جو ہیں عوام کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ ایک وزیر اعظم جو کہ ایک پوری ریاست کا وزیر اعظم ہے اور وہ یہ پلاننگ کر رہا ہے کہ ایک بندے کو میں نے کیسے فکس کرنا ہے، ایک بندے کو میں نے کس طریقے سے، ایک گنونا کھیل جو ہے یہ مسلم لیگ نون ہمیشہ سے کھیلتی ہے کہ اب یہ کہنا کہ کہ ان کی بیوی کو گاڑی سے نکال کر باہر پھینک دو، یہ کر دو، وہ کر دو۔ الزامات جو ہیں یہ کچھ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے، لیکن یہ سنگین قسم کے الزامات ہیں کہ قتل کروانا، قتل کی دھمکیاں دینا، یہ کرنا، وہ کرنا۔ بہرحال یہ خواجہ آصف کی جانب سے آج کہا گیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وزیر داخلہ بریگیڈیئر اعجاز شاہ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون کے لوگوں کو اور جو ان کے سینئر رہنما ہیں ان لوگوں کو سیکورٹی کے سنگین قسم کے جو تھریٹس آ رہے ہیں، تو اس حوالے سے جو ہے ان کی سیکورٹی جو ہے مزید ٹائٹ کی جائے، ان کو اپنی سیکورٹی کا خیال کرنا چاہیے۔ تو وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں اور ان کی جو کچھ لوگ ہیں جو کہ میرے مخالف ہیں، اب یقیناً آپ جان چکے ہوں گے کہ کن کی جانب اشارہ کیا جا رہا ہے، وہ خواجہ آصف کو فکس کرنا چاہتے ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس دعوے میں کتنی صداقت ہے، لیکن یہ جو ایک اتنا بڑا دعویٰ کیا گیا ہے یہ کچھ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ مریم نواز کے اہم کھلاڑی کی جانب سے ایک دعویٰ کیا گیا ہے اور انہوں نے یہ اعتراضات اٹھائے کہ جو بلاول زرداری اور آرمی چیف کے درمیان رابطہ ہوا ہے یہ رابطہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ آئین کی خلاف ورزی ہے، یہ قانون کی خلاف ورزی ہے۔ اور اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں کہ وہ مسلم لیگ نون یا وہ اپوزیشن جماعتیں بلاول زرداری، اگر آپ ان کے جلسوں کو دیکھیں اور ان کی تقریروں کو دیکھیں اور جب وہ ٹی وی ٹاک شوز میں بیٹھتے ہیں تو وہ آئین کی پاسداری کی بات کرتے ہیں، بڑے بڑے دعوے کیے جاتی ہیں، لیکن کہا جاتا ہے کہ جی فوج کی مداخلت ہوتی ہے، فوج جو ہے وہ انٹرفیرنس کرتی ہے، فوج جو ہے وہ حدود کراس کرتی ہے اور جو سیاسی طور پر ہمیں مفلوج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن جب آج بلاول زرداری نے پریس بریفنگ دی تو اس میں انہوں نے بجائے وزیر اعظم عمران خان سے وہ مطالبہ کرتے، وہ فیڈرل سے مطالبہ کرتے، انہوں نے مطالبہ سیدھا کیا آرمی چیف سے اور ڈی جی آئی ایس آئی سے، حالانکہ کہ ان کو تو مطالبہ کرنا چاہیے تھا وزیر اعظم سے کہ وزیر اعظم عمران خان کو چاہیے کہ اس کی تحقیق، یہ سارے واقعہ جو کراچی میں ہوا ہے اس کی تحقیقات کروائیں۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی کی جانب سے آج یہ اعتراضات اٹھائے گئے ہیں کہ آرمی چیف کو بلاول زرداری سے رابطہ نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ رابطہ کرنا چاہیے تھا وزیر اعظم عمران خان کو۔ لیکن اس سے پہلے اب شاہد خاقان عباسی کو بلاول زرداری پر یہ اعتراض ضرور اٹھانا چاہیے تھا کہ انہوں نے اپنی پریس بریفنگ میں آرمی چیف سے اور ڈی جی آئی ایس آئی سے مطالبہ کیوں کیا ہے۔ اس سے ایک روز قبل جب کراچی میں جلسہ ہوا یا گجرانوالے میں جلسہ ہوا، جتنی بھی اے پی سی ہوئی، اس میں تو اپوزیشن جماعتوں کا یہ نیریٹیو ہے، یہ بیانیہ ہے کہ جو فوج ہے ہم نے اس کی مداخلت کو بند کرنا ہے، فوج جو ہے اس کی مداخلت کی وجہ سے جو سیاسی ایک جمہوری جو سسٹم ہے وہ مفلوج ہو رہا ہے۔ لیکن جب بات آ جاتی ہے اپنے اوپر تو پھر سیدھا رابطہ کیا جاتا ہے چیف آف آرمی اسٹاف سے اور ڈی جی آئی ایس آئی سے۔ تو اس حوالے سے آج خواجہ شاہد خاقان عباسی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ آرمی چیف کو رابطہ نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ رابطہ کرنا چاہیے تھا وزیر اعظم عمران خان کو۔ عمران خان کو چاہیے تھا کہ اس سارے واقعے کا نوٹس لیتے اور عمران خان جو ہے ان کو اس حوالے سے کارروائی کرنی چاہیے تھی اور انہیں بلاول زرداری سے رابطہ کرنا چاہیے تھا، انہیں رابطہ کرنا چاہیے تھا آئی جی سندھ سے۔ اور اس سارا جو معاملہ ہوا ہے اس سارے معاملے کے حوالے سے جو حکومت ہے وہ ناکام نظر آ رہی ہے، حکومت کہیں پر بھی جو ہے وہ نظر نہیں آتی اور سارا جو ایک نظام ہے وہ ایک اداروں کے جانب جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو چکا ہے۔ لیکن اب شاہد خاقان عباسی یہ بات بھی کہہ رہے ہیں کہ چیف آف آرمی اسٹاف ہوں چاہے کوئی اور ادارے ہوں، لیکن اس سارے معاملے میں ہمارا بیان یہ ہے کہ ہم نے اس مداخلت کو بند کرنا ہے۔ لیکن آج شاہد خاقان عباسی کو اس حوالے سے ضرور یہ اسٹیٹمنٹ دینی چاہیے تھی کہ بلاول زرداری نے جو ایک مطالبہ کیا ہے وہ غلط کیا ہے۔ بہرحال وہ کہتے ہیں نا کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا جو ہے وہ تھو تھو، تو اس حوالے سے بات کی جاتی ہے۔ جب آرمی چیف سے مدد لینے کی بات آتی ہے تو پھر آرمی چیف سے رابطہ کیا جاتا ہے، لیکن جلسوں جلوسوں میں پھر انہی پر سوالات اٹھائے جاتی ہیں۔ یہ تھی ساری صورتحال کہ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ دھمکیاں دے رہے ہیں، مجھے فکس کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ شاہد خاقان عباسی یہ کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف کو بلاول زرداری سے رابطہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال ایک سندھ میں کراچی میں بحران ایک ہمیں نظر آ رہا ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ جو صورتحال ہے یہ کس جانب جاتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔